ourselves. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबरा जनाब अख्तर जान मेंगर साहब, उनकी पूरी तंजीम का इंतहाई मशकूर हूँ कि इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे के मुनासबत से आज इस प्रोग्राम का इनेकाद किया है और पाकिस्तान हिडन ट्रेजेडी मिसिंग पर्सनस के टॉपिक पे हम सबको यहाँ पर मदऊ किया है। और मेरे ख्याल में ये ट्रेजेडी अब मज़ीद हिडन नहीं रही, क्योंकि ये पेरेफ्रिस से शुरू होती हुई डॉक्टर दीन मोहम्मद बलोच से शुरू होती हुई अब इस्लामाबाद पहुँच चुकी है। और हम इस्लामाबाद में भी इसका मुजाहरा देख चुके हैं कि कभी मतीउल्लाह जान साहब को मिसिंग किया जाता है और कभी किसी पुलिस के ऑफिशियल को मिसिंग किया जाता है। तो मेरे ख्याल में ये ट्रेजेडी तो हिडन नहीं रही, लेकिन ये भी एक हकीकत है कि ये हमारे इदारे, हमारी फ़ौज या हमारी एजेंसियाँ अगर वो ये समझती है कि हम इसी तरीके से इस पूरे अमल को चलाते रहेंगे, तो मेरे ख्याल में ये उनकी भूल है। ये जो इन्फोर्स डिसअपीयरेंसेस का इशू है, मेरे ख्याल में शायद ही ऐसा कोई तबका हो, खुसूसन अगर हम बलोचों की बात करें, ठीक है, ये अक्रॉस द बोर्ड है, हमारे जो कबायली इलाकाजात है वहाँ पे भी है, सवात में भी था, मलकन डिवीज़न में भी था, लेकिन बलूचिस्तान में ये इशू बहुत ज़्यादा है और कोई ऐसा तबका ही नहीं है जो उससे मुतासर ना रहा हो। डॉक्टर्स को उठाया गया, स्टूडेंट्स को उठाया गया। अभी भी बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के 2 स्टूडेंट्स, सुहेल बलोच और फसी बलोच, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, ये अगर नाम मैंने गलत नहीं ली, तो वो अभी भी वहां पर प्रोटेस्ट जारी है। सियासी वर्कर्स को उठाया गया, स्टूडेंट्स को उठाया गया है, डॉक्टर्स को उठाया गया है। तो ऐसा कोई तबका नहीं बचा जो इससे इफेक्ट ना हुआ हो, जो मुतासर ना हुआ हो। और कल भी ये जब यहाँ पर एक प्रोटेस्ट था तो मैं भी उसमें शरीक था, हामिद मीर साहब भी थे। तो जब सुमिद्दीन बलोच को हमने देखा तो मीर साहब ने कहा कि ये इतनी सी थी, ये छोटी बच्ची थी जब से ये रोडों पर अपने वालिद के लिए एहतजाज कर रही थी। और वो एहतजाज करते, यकीनन हम भी काफ़ी अरसे से, बचपन से उनको देखते आ रहे हैं, और वो एहतजाज करते करते आज वो इस पोजीशन में पहुंच चुकी है कि वो सिर्फ अपने वालिद की नहीं, पूरी की पूरी बलूचिस्तान की और पूरे पाकिस्तान की मिसिंग पर्सनस की वकालत करती है। और मेरे ख्याल में जितने मौसर अंदाज में वो अपना केस पेश करती है, तो मैं उनके हौसले को भी सलाम करता हूँ, उनकी हिम्मत को भी सलाम करता हूँ। ये जो कॉलोनियल अप्रोच है, जो बातें हुई, तकरीबन तमाम मुकर्रीन ने यहाँ पर काफ़ी डिटेल से इस चीज़ पर डिस्कशन की। मैं वो बातें रिपीट नहीं करना चाहता जिन बातों पर मुझसे पहले यहाँ पर बहस हुई है, लेकिन वही एक कॉलोनियल अप्रोच है जो मेरे ख्याल में मिरास में मिली है हमारे इन इदारों को और हमारी इन फौज को और हमारी इन रियासत को। और वो किसी भी सूरत इस मुल्क के ये जो छोटी अक़वाम है, बलोच और पश्तून उनको, और अब तो खैर वो चीज़ वहाँ से फैल कर पूरे पाकिस्तान में फैल गई है, ये इस मुल्क के शहरियों को हमेशा उन्होंने सब्जेक्ट्स के तौर पर, गुलामों के तौर पर ट्रीट किया है। और ये माहौल जब हम देखते हैं तो वो ही अली अहमद कुर्द साहब का एक जुमला पर, जो कि मेरे ख्याल में अब एक सिंबल बन गया है कि 1 जर्नैल और 22 करोड़ अवाम, यही मेरे ख्याल में इस मसले की बुनियादी वजह है कि 1 जर्नैल और 22 करोड़ अवाम, और वो 22 करोड़ अवाम की जो फिर बुनियादी इंसानी हुकूक है, चूँकि आज इंसानी हुकूक का आलमी दिन है, तो वो पामाल इसलिए होते हैं कि यहाँ पर ना जमहूरियत है,
یہاں پر نہ عدالت ہے، یہاں پر پارلیمنٹ بھی کنٹرول ہے، یہاں پر عدالت بھی کنٹرول ہے، یہاں پر میڈیا بھی کنٹرول ہے، سارا کا سارا اختیار ایک جرنیل، کبھی ڈائریکٹلی ہوتا ہے کبھی انڈائریکٹلی. لیکن اب یہ جس سچویشن سے ہم ابھی گزر رہے ہیں، یہ جو ہائیبریڈ رجیم کہتے ہیں، کوئی اس کو انڈائریکٹ مارشل لا کہتے ہیں، میرے خیال میں یہ جو اب جس ماحول سے ہم گزر رہے ہیں یہ مارشل لاؤ سے بھی بدترین دور ہے. اور اگر 100 دفعہ بھی انسان کہے کہ بھئی یہ انڈائریکٹ، لیکن یہ میرے خیال میں مارشل لاؤ سے بھی، کیونکہ لائبلٹی لینے کے لیے یہاں پر انہوں نے کچھ پپٹس کو یہاں پر بٹایا ہوا ہے. یہاں پر مجھ سے پہلے مجھے یاد نہیں رہا، ایک مقرر نے یہاں پر کہا، اور ہمارے ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو انہوں نے نام دیا اور ان کا کہا کہ وہ لیکن یہ نمائندگان ہے ہی نہیں، ان کو آپ نمائندگان کہہ ہی نہیں سکتے، یہ امپوزڈ ہے، یہ پراکسیز ہے جن کو صرف بٹایا گیا ہے کہ جو ہیٹ ہو گیا آپ نے ان کو فیس کرنا ہوگا. ہمارے ہاں جو خڑ کمر کا واقعہ وزیرستان میں ہوا اور 15 ساتھی ہمارے ساتھ ایک ہی واقعے میں شہید ہوئے، تو اسی دن 2-3 دن تک یہاں پر پارلیمنٹ میں ہمارے ہی صوبے کے چند وفاقی وزراء اس چیز کو ڈیفینڈ کر رہے تھے، قاتلوں کو ڈیفینڈ کر رہے تھے، اور جو افیکٹریز تھے ان کو کنڈیم کر رہے تھے. تو یہ تو عوامی نمائندے نہیں ہو سکتے، یہ پراکسیز ہیں جن کو انسٹال کیا گیا ہے اسی وجہ سے، تاکہ ان کا جو ڈکٹیٹوریل رجیم ہے وہ پھیلتا رہے، اور وہ اس پورے ملک میں جہاں بھی معدنیات ہیں وہ اس کو بھی لوٹتے رہے. کئی FWO کے ذریعے لوٹ رہے ہیں، کئی NLC کے ذریعے لوٹ رہے ہیں. اب مجھے ان دو کمپنیوں کا کوئی وہ لیگل سٹینڈنگ بتا دیا جائے. ہمارے فاٹا کی ایک کمیٹی بنی ہے، اس کمیٹی کا سربراہ کور کمانڈر کو لگایا گیا ہے، اور وہ ہے فاٹا کی ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ. اب اس میں FWO جو کہ ایک پرائیویٹ کمپنی ہے، جو کہ بظاہر ہمیں بتایا گیا ہے اور ہے بھی، کیونکہ سرکاری ادارہ تو ایک پرائیویٹ کمپنی بنا نہیں سکتا، اور اس میں FWO کے ایک بندے کو بھی بتا دیا گیا. تو مسئلہ بنیادی یہی ہے کہ یہ ریسورسز کو لوٹنے کا ایک پروگرام ہے، اور اس سے پھر ظاہر بات ہے لوگوں کی توجہ تبھی ہٹے گی جب بنیادی انسانی حقوق ہو گئے، انسان کا جو بنیادی جینے کا حق ہو گئے، جب وہ انسان کو درپے ہوگا کہ بھئی یہ حق کس طرح حاصل کریں، اپنے بھائی کو ہم کس طرح بازیاب کریں، اپنے والد کو کس طرح بازیاب کریں، اپنے بچے کو ہم کس طرح بازیاب کریں. تو یہ سوچ اور یہ تلوار جب کسی قوم یا کسی معاشرے کے سر پر لٹکتی ہوگی تو وہ بنیادی جینے کے حق سے آگے پھر بڑھ ہی نہیں سکیں گے. پھر nobody will question کہ آپ وہاں پر دیگان اور محمد خیل کے کاپر کو کس فارمولے کے تحت وہاں پر اس کی لوٹ مار آپ کر رہے ہیں، یا پھر یہ جو ریکارڈ ایک ہے یا جو اور چیزیں ہیں، اس کو کس طریقے سے آپ اس میں وہاں پہ جو مقامی آبادی ہے اس کا استحصال کر رہے ہیں. میں یہ جو انفورسڈ ڈس اپیرنسز یہ ایک ٹول آف آپریشن ہے، ہر جگہ مختلف ڈائنامکس ہے. ہمارے اس پورے ریجن میں بہانہ بنا دیا جاتا ہے کہ بھئی یہ ملیٹنٹ تھا، یا ملیٹنٹس کے ساتھ اس کا کوئی تعلق تھا، اس لیے ہم اس کو اٹھا رہے ہیں، اور وہ پھر 8-10 سال تک پھر انٹرنمنٹ سینٹرز میں پڑا رہتا ہے. تو گزارش یہ ہے کہ ان ملیٹنٹس کو بنانے والا کون تھا؟ اب میں اگر یہاں پر بتاؤں گا کہ بھئی جو جتنی بھی دہشت گردی یہاں پر ہوئی ہے اس کے پیچھے ہمارے فوج، ہمارے ادارے تھے، پھر تو پرچہ کٹ جاتا ہے. لیکن یہ آپ کے اپنے جو جرنیل ہیں وہ کیا کہتے رہتے ہیں؟ وہ سبھی یہ مانتے ہیں کہ بھئی یہ جتنی بھی دہشت گردوں کی جتنی تنظیمیں تھیں پھر ہم نے ہی بنائی ہے. اب جو تنظیم آپ نے بنائی ہے اگر اس کے ساتھ پھر کسی کا کوئی تعلق ہوگا، کوئی اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہوگا، دہشت گردی کے ہم ہر صورت میں مذمت کرتے ہیں. لیکن جو پالیسی بناتا ہے ان کا بھی تو ہاتھ روکنا چاہیے، اور وہ پھر پالیسی پہ خود بناتا ہے، پھر ان کے پالیسی سے پھر متاثر بھی عوام ہوتے ہیں، اور پھر اسی چیز کو ٹول بناتے ہوئے پھر وہ وہاں پر ریڈز بھی کرتا ہے، اور پھر بہانہ بناتے ہیں کہ بھئی یہ تو دہشت گردی میں ملوث ہے. بابا دہشت گردی میں تو تم ملوث ہے، دہشت گردی تو بنائی ہی تم نے ہے. اب جب بنائی تم لوگ نے خود ہے تو پھر تم ایک ورکر کو یا ایک بندہ یا ان کے ساتھ اٹیچ ہے یا ان کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہے یا نہیں ہے، تو پھر کس قانون کے تحت پھر تم اس کو اٹھا سکتے ہو؟ تو بنیادی جو اچھا پھر جب انٹرمنٹ سینٹرز کی بات آتی ہے، وہاں پر جس طریقے سے ٹارچر کیا جاتا ہے، کیونکہ چند لوگ جو وہاں سے بازیاب ہوئے ہیں ان سے پھر ہماری ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور انہوں نے کہا کہ درجنوں کے حساب سے لوگ ہیں جو وہاں پر ٹارچر میں وہاں پر ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے ٹارچر کی وجہ سے.
क्योंकि वो सिवियर टॉर्चर फिर बाज लोग उसको फिर फेस नहीं कर सकते और वो फिर वहीं पर उनकी डेथ हो जाती है और वो फिर अभी तक मिसिंग है। ऐसी भी केसेस हैं। यहां पर मुझसे पहले बात हुई कि किस तरीके से बादाम, किस तरीके से पिस्ते और किस तरीके से बटेर मंगवाए जाते हैं इन मिसिंग पर्सन्स के लवाहिकीन से। मेरे पास ऐसे भी लोग आए हैं जिनसे एक कॉल के लिए, 5 मिनट की कॉल के लिए जिनसे इजी लोड मंगवाया जाता है। इन्हीं इंटरमेंट सेंटर से फौजी एहलकार उनको कॉल करते हैं, उनको कहते हैं कि इस नंबर पे 10,000 रुपए का इजी लोड भेजो तो 2 मिनट के लिए तुम अपने भाई या अपने बेटे के साथ बात कर सकते हो। तो बिजनेस बनाया हुआ है। और यहां पर एक कमेटी का जिक्र बाबर साहब ने किया। मैं खुद भी उस कमेटी का मैं इनवाइटेड था, सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी थी, उसमें फिर मुझे भी मदऊ किया गया था। और उसमें जब यह बात हुई और वहां पर जो कमीशन के सरबराह थे, पहले तो इस कमीशन का जो डोमेन है वो ये है कि भाई हमने सिर्फ ट्रेस करना है कि भाई ये फलाने इदारे के पास है। बाबा ये तो हमें पहले दिन से पता चल जाता है कि इसको कौन से इदारे ने उठाया है, ये तो कोई मसला ही नहीं है। इसको उनको बाजियाब कराने के लिए क्या तरीकाकार है तुम्हारे पास? वो फिर उसके बाद फिर खामोश हो जाते थे। फिर उसी कमेटी में उन्होंने कमेटी को बताया कि 100 से ज्यादा, मेरे ख्याल में 150 के करीब ऐसे एहलकार हैं फौज और एजेंसी के जो इसमें मुलविस हैं। तो हमें अभी तक कोई डिटेल किसी के सामने आई है कि किसके खिलाफ कार्रवाई हुई है? ये तो अगवा का मुकदमा इस पे बनना चाहिए। और आई एग्री विद मतीउल्लाह जान साहब कि इसके लिए कोई स्पेशल कानून साजी की जरूरत नहीं है। वो जो एब्डक्शन है, चाहे वो फौजी करे, चाहे वो ईसाई वाला करे, चाहे वो एमआई करे, चाहे वो तालिबान करे, चाहे वो जो भी करे, एब्डक्शन इज एब्डक्शन। उस पर वही सजा लागू होनी चाहिए जो एब्डक्शन की है। बहरहाल हमने फिर भी इस चीज को स्पेसिफाई करने के लिए हम एक कानून लेकर आए कौमी असम्बली में। पहले मैंने खुद वो टेबल किया और उसमें मैंने फिर लाइफ इंप्रिजनमेंट और डेथ, ये दोनों चीजें रखी हुई थी। जब फिर वो रिजेक्ट हो गया कौमी असम्बली में, फिर मैंने और सरदार अख्तर जान साहब ने, हमने मिलकर एक बिल फिर कौमी असम्बली में पेश किया और उसमें भी हमने इस चीज को क्रिमिनलाइज किया। तो और सजाए मौत और उम्र कैद मेरे ख्याल में, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, मैं एग्जैक्टली मुझे याद नहीं रहा, लाइफ इंप्रिजनमेंट हमने उसमें सजेस्ट की थी। वही सजा जो एब्डक्शन की है, वही सजा जो एब्डक्शन फॉर रैंसम की, जो तवान के लिए अगवा किया जाता है, वही सजा उसका रेप्लिका उसी सेक्शन में हमने सिर्फ एक एडिशन की थी। 365 में हम सी लेकर आए थे और हमने ये मुतालबा किया था कि उसको इतनी सजा। फिर एक वफाकी वजीर ने मुझे कहा कि ये सजा आप लोगों ने कुछ बहुत ज्यादा तजवीज नहीं की। तो मैंने कहा ये तो इससे बड़ी सजा है नहीं, और हम वो भी तजवीज करते हैं क्योंकि एक आम फर्द तो जब एब्डक्शन करता है तो उसके लिए तो मैक्सिमम पनिशमेंट है। लेकिन अगर कोई फर्द किसी वर्दी में या किसी इदारे का जो मुलाजिम होकर वो एक उसी तरह का एक्शन करता है तो उसके साथ मुख्तलिफ रवैया क्यों रखा जाए? तो वो बहरहाल अलमिया यह है कि वो बिल भी फिर रिजेक्ट हो गया। और फिर अभी शेरी मजारी साहब एक बिल लेकर आई थी जो शुरू में हमारे ह्यूमन राइट्स कमेटी में आया था, तो वो बिल किसी और शक्ल में था। फिर वही बिल जब इंटीरियर मिनिस्ट्री की स्टैंडिंग कमेटी में चला गया तो उस बिल की शक्ल ही उन्होंने बिगाड़ दी। फिर अब वो मेरे ख्याल में सेनेट में है या आई डोंट नो कि उसकी करंट सिचुएशन क्या है। अच्छा, यहां पर आईएसआई के किरदार को कंटेन या कंट्रोल करने के लिए लेजिस्लेशन की बात की बाबर साहब ने, तो वो जो बिल उन्होंने सेनेट की कमेटी ऑफ द होल से पास किया था कि आईएसआई के लिए कानून साजियां होनी चाहिए, वो बिल एज इट इज लेकर मैंने कौमी असेंबली में जमा करा दिया। 1-2 हफ्ते जब गुजर गए और वो प्राइवेट मेंबर्स डे जब गुजर जाता था तो मैंने एक दिन सोचा कि मेरा बिल एजेंडे पे क्यों नहीं आ रहा। फिर मैंने जब स्पीकर साहब से पूछा, मैंने कहा मेरा बिल मैंने जमा कराया हुआ था, ये वो एजेंडे पे क्यों नहीं आ रहा? तो उन्होंने कहा कि वो एजेंडे पे नहीं आ सकता। तो मैंने कहा ये क्या बात हुई? ये फिर आप लिख दे कि ये पार्लियामेंट फौज और आईएसआई के अलावा पूरे पाकिस्तान के लिए पार्लियामेंट है, क्या वो इस मुल्क का एक ज़ीली इदारा नहीं है? आपने उसको पास रिजेक्ट करना ये अलग बहस है, उसको उन्होंने एजेंडे पे भी अभी तक नहीं लाए और अभी तक नहीं लाए। वो जमा अभी तक वो स्पीकर सेक्रेटेरिएट में पड़ा हुआ है। यहां पर एक्शन इन एड ऑफ सिविल पावर की बात की, मैं उस पर दोहराना नहीं चाहता। सेठ वकार साहब ने उसको उड़ा दिया था। ये उसी दिन इंप्लीमेंट हुआ था जब हिंदुस्तान ने कश्मीर को जम कर दिया था।
جب وہاں پر ہندوستان نے کشمیر کو یہاں پر چونکہ ایکشن ایئر آف سول پاور پہلے صرف فاٹا میں اپلائی تھا، پھر جب وہ صوبے کا حصہ فاٹا بن گیا تو پھر وہ اپلائی ہو نہیں سکتا تھا، تو پھر وہ پورے کے پورے صوبے میں اس کو پھر اپلائی کر دیا گیا تھا. پھر اس کو سیٹھ وقار صاحب نے اس کو اڑا دیا. اس کے بعد پھر ڈیفنس منسٹری اپیل میں آئی ہے سپریم کورٹ میں، اور شروع میں جب وہ کیس تھا یہاں پر سپریم کورٹ میں جب آیا تھا تو سعید کوسا صاحب اس کو آصف سعید کوسا صاحب اس کو دیکھ، لیکن اس کے بعد وہ بھی ابھی تک سرد خانے میں وہ کیس بھی پڑا ہوا ہے. اچھا، اب یہ انفورس ڈس اپیرنسز کی ایک نئی شکل اب ہم دیکھ رہے ہیں، اور وہ ہم ادریس خٹک کے کیس میں ہمیں سامنے آتی ہے کہ وہ ایک سویلین بندہ تھا، وہی ایک سیاسی ورکر تھا، ایکٹیوسٹ تھا، اس کو غائب کیا جاتا ہے. پھر جب شور مچتا ہے، اس کی بچی نکلتی ہے، سیاسی ورکرز نکلتے ہیں، یہاں پر سول سوسائٹی نکلتی ہے، اس کے لیے جب بات ہوتی ہے تب جا کر وہ اس کا ویرا باؤٹ کا پتہ چلتا ہے کہ بھائی وہ تو فوج کے پاس ہے. اور پھر یہ جو سب سے خطرناک چیز ہے وہ یہ ہے کہ اب تو انہوں نے، کیونکہ وہ بھی اپنے آپ کو یہ اپنے طریقے واردات کو ریفارم کرتے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ، اور وہ اس کو انہوں نے اس دفعہ سیکرٹ سروسز ایکٹ کے تحت اس کا ٹرائل کیا، اور پچھلے دنوں ہمیں پھر پتہ چلا کہ ادریس خٹک صاحب کو انہوں نے 14 سال کی قید کی سزا سنا دی. تو وہ جو جرم تھا اس جرم کو بھی وہ ایک قسم کا لیگل شیپ دے رہے ہیں. میرے خیال میں یہ چیز، یہ نظام، یہ عمل، یہ اس طریقے سے چل نہیں سکے گا. وہ جو پریفرنس سے آوازیں اٹھتی تھی اب پورے پاکستان سے اٹھ رہی ہیں، اور یہ جو ایک کیوس بنایا گیا ہے اس پورے ریجن میں سیکیورٹی کے نام پر، جس کیوس نے انہی جرنیل جو ان سے بینیفیشریز تھے، میرے خیال میں یہ ملک، اگر اس ملک کی جو مین سٹریم سیاسی قیادت ہے اور جو پیریفریز کے جو سیاسی ورکرز ہیں ان کو اپنے ساتھ ملا کر کوئی پریکٹیکل سٹیپ، میں پریکٹیکل سٹیپ کی جب بات کرتا ہوں تو وہ یہ نہیں ہے کہ جب اپوزیشن میں سیاسی پارٹیاں ہوتی ہیں جو ہماری بڑی سیاسی پارٹیاں، تو وہ بالکل انفورسڈ اپیرنسز بھی ان کے سامنے بہت بری چیز ہوتی ہے، سب کچھ ان کے سامنے برا ہوتا ہے. یہی حال ہم نے عمران خان کا بھی دیکھا تھا، وہ ہمارے ساتھ پی ٹی ایم کے سٹیج پر بھی کھڑے تھے، اور جو سیاسی جماعتیں یہاں پر حکومتیں کر چکی ہیں ان کا بھی یہی حال ہے کہ وہ اس وقت وہ ان کو کوئی ایشو نظر نہیں آ رہا تھا، یہ ان کے لیے کوئی خاص ایشو نہیں تھا. اپوزیشن میں جب ہوتے ہیں تو سب ظاہر بات ہے اس چیز کو پھر کنڈیم کرتے ہیں، لیکن میرے خیال میں یہ پاکستان کی سیاسی قیادت اگر پریکٹیکلی اس آپریشن کے خلاف کڑی نہیں ہوگی تو یہ جو کیوس جو کہ بنایا گیا ہے، میرے خیال میں یہ ملک اسی کیوس تلے دب جائے گا. اور جو لوگ پچھلے ادوار میں ان فورسڈ ڈسپیرنسز کو فیسیلیٹیٹ کرنے میں، کیونکہ جو جج فیصلہ نہیں کرتا وہ بھی فیسیلیٹیٹ کرتا ہے، جو ایگزیکٹو کا بندہ اس پورے پروسیس کا حصہ بنتا ہے وہ بھی فیسیلیٹیٹ کرتا ہے، اور وہ بھی فیسیلیٹیٹر ہے، اور جو ایجنسیوں کا جو بندہ، جو آفیسر جو اٹھاتا ہے وہ تو بالکل ہے ہی. تو ان سب پر جب تک یہ آئین کے وائلیشن ہے، اور جب تک ان پر آرٹیکل 6 اپلائی نہیں ہوگا اور ان پر مقدمے نہیں چلیں گے تو نہ ان کو آنے والے دن میں کوئی خوف محسوس ہوگا، اور وہ اسی چیزوں کو اسی طرح چلاتے رہیں گے. اور وہ کیوس جو ریجنل ڈیولپمنٹ ہم ابھی دیکھ رہے ہیں اس میں اس کیوس کا متحمل یہ ملک نہیں ہو سکتا، اور اسی کیوس کے نیچے یہ ملک دب جائے گا. میں آخر میں پھر بلوچستان نیشنل پارٹی کی سربراہ سردار اختر جان مینگل صاحب اور ان کی پوری پارٹی کا مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیں دعوت دی اور اتنے اہم ایشو پر یہاں پر اس پروگرام کا انعقاد کیا. بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ.